नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, नदीम मलिक के प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नवाज का जाना पहचाना लोटा आबद शेर अली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा लतीफ़ खोसा के दरमियान सख्त झड़प हुई। नाज़रीन, एक दफ़ा वीडियो मुरादा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। मलिक साहब, जी खोसा साहब, अगर आपने सारा टाइम इन्हीं को देना है और ये गालियां सुनवानी है अगर आपने, तो फिर मैं तो प्रोग्राम से मेरे ख्याल में मुझे मुखलिसी दे दीजिएगा। ये खोसा साहब, मैं आपको अहादीस मुबारक भेजता हूँ, अगर आप पढ़ने का शौक रखते हैं या कभी ज़िंदगी में हदीस पढ़ी है मैं भेज दूंगा। अल्लाह के नबी क्या फरमाते हैं जजेस के बारे में, जिन्होंने इंसाफ करना है अल्लाह की अदालत में जब उनको पकड़ा जाएगा, एक एक चीज़ उससे पूछी जाएगी कि भी ये पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम के आप चीफ जस्टिस बन के बैठे थे, आप तो करप्शन में मुब्तला थे, और खोसा साहब कह रहे हैं कि आपने इस्तीफा दे दिया, आपको पूछ नहीं सकते थे। वो मुल्क उसके बाप का था कि वो पैसे लूट के खा जाए, वो लोगों को नाइंसाफ़ी दे और आप उनको कहीं भी चले जाए। वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को घर भेज दे, जादुल एहसन जैसे लोग। आप कहते हैं जी कि उनकी काजी फायज़ ईसा साहब से नहीं बनी। को खुदा के लिए, पाकिस्तान के लिए सोचें, अपनी ज़ाती अना और मफादा से बाहर निकलें। ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि एक जज गलत फैसला दे, पैसे लेकर, रिश्वत लेकर, उसकी ऑडियो और उसकी वीडियो दोनों रिकॉर्ड का हिस्सा हो, और ये कहते हैं जी कि मिसकंडक्ट हो गया, जज साहब ने इस्तीफा दे दिया और उनको अब वो जज नहीं रहे थे, पूछ नहीं सकते। नाउज़ बिल्लाह को वो ऊपर से उतरी ऐसी मखलूक है जो नहीं पूछ सकते। क्यों ना पूछें? पाकिस्तान के लोगों के गलत फैसले इन लोगों ने दिए, पाकिस्तान की अदलिया का बेड़ा गर्क इन काली भेड़ियों ने किया, और आप उनको कहते कि पूछे नहीं। इनका ट्रायल भी होना चाहिए। अब ये जो फैसला चीफ जस्टिस साहब ने दिया है, और मुझे बड़ा अफसोस है कि आप काजी फायज़ ईसा साहब को, खोसा साहब, इस घटिया आदमी के साथ जो मज़ाहिर नकवी है उसके साथ आप अटैच कर रहे हैं। साकिब निसार का ले लें, सईद खोसा का ले लें। साकिब निसार का क्या किरदार रहा? घिनौना किरदार रहा। आप बोलते उस वक्त जस्टिस सिद्दीकी के हक में, जहाँ पे 2 साल की मेहनत ज़ाया होने की निस्बत उनको उस वक्त के डीजी क्या नाम था उनका, फैज़ हमीद साहब ने सबकदोश करवा दिया। पूछते आप उनसे, किधर थे आपकी ज़मीर और आपकी गैरत जब अरशद मलिक ने इतराफ़ी बयान दिया कि मेरे से नवाज शरीफ के खिलाफ बयान दिलवाया गया जस्टिस ये जो बैठा हुआ है साकिब निसार की। कि आप कैसी बात करते हैं? कैसे इन दरिंदों को जिन्होंने इंसाफ का गला घूटा हो और आप उनको कहते कि जाने दें? बिल्कुल नहीं जाने देना चाहिए। और आप इसको पॉलिटिसाइज कर रहे हैं। काजी साहब, फायज़ ईसा साहब को, खोसा साहब से इसका जवाब ले लें। सोच को कंडेम करता हूं, मैं कंडेम करता हूं खोसा साहब आपकी सोच पर, नदीम मलिक आपकी साहब, प्लानिंग के ऊपर कि आप सोचिए खोसा साहब काजी फायज़ ईसा साहब के खिलाफ कैंपेन कर रहे हैं। मलिक साहब, जी खोसा साहब, अगर आपने सारा टाइम इन्हीं को देना है और ये गालियां सुनवानी है अगर आपने, तो फिर मैं तो प्रोग्राम से मेरे ख्याल में मुझे मुखलिसी दे दीजिएगा। मैं ऐसे शाउटिंग का आदी नहीं हूँ। शाउटिंग बाउट जो कर रहे हैं, शाउटिंग करने की चाहिए भी नहीं है, मुनासिब अल्फाज में तंकीद होनी चाहिए। देखिए, नहीं, मुनासिब अल्फाज में देखिए, इसमें ना तो खोसा साहब एक चीज आप बताइएगा, जो बात फैसले ऐसे हैं जिसके ऊपर मैं खोसा साहब आपसे राय चाहता हूँ। जी मलिक साहब, एक मिनट, जी बताइए। मैंने बिल्कुल किसी चीज का नहीं किया। मैंने कहा साबका रवायात हमेशा यही रही है। अगर साबका रवायात से आप हटके करते हो तो आर्टिकल 25 में कि हर एक के साथ बराबरी का सलूक करना चाहिए, तो फिर आर्टिकल 25 को उठा के आइन से बाहर फेंक दें। बाकी रहा ये, इनको पता ही नहीं है कि उन पर इल्ज़ाम क्या था। इन पर कोई ऐसा इल्ज़ाम नहीं था कि इन्होंने पैसे लेके या करप्शन करके कोई गलत फैसला किसी के हक में दिया है या किसी को मफाद दिया है। इनको पता ही कुछ नहीं है कि बातें क्या थी और क्या इल्ज़ाम उसमें उस पर लगाए गए थे। ये मैं इसलिए इंतकामी कह रहा हूं कि अगर आप अंधे की तरह देख भी ले कि जी एक इसने जो है फलां तारीख को ख़रीदा था एक मकान और वो 80 करोड़ का था, या और अब जो है इसने 10 साल 15 साल के बाद बेचा है तो वो 2 अरब का हो गया है,
تو وہ ایسکلیٹڈ پرائس آٹومیٹکلی ہوتی ہے. یہ الزام اس پر تھا ہی نہیں. 45 سال کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ انصاف کے قتل کا خود سپریم کورٹ نے تسلیم کیا کہ انصاف کا قتل ہوا ہے. کھوسا صاحب جو 45 سال بعد فیصلہ ہوا ہے، میرا ایک سوال ہے، میں کل بھی پروگرام میں اٹھایا تھا، آج بڑا ہی مناسب ہے آپ میرے ساتھ موجود ہیں، آپ سے میں اس پہ رائے چاہتا ہوں. کیا یہ سپریم کورٹ کے لیے مناسب نہیں ہوگا کہ وہ 45 سال پہلے جنہوں نے فیصلہ کیا تھا، جنرل ضیاء ہو یا اس وقت کے سپریم کورٹ کے جج ہوں یا مولوی مشتاق ہو، ان کے متعلق بھی ایک فیصلہ جاری کریں کہ ان کا رول کیا تھا، اس کی جانچ پرکھ کریں، اور اگر انہوں نے مس کنڈکٹ کیا ہے کسی کے دباؤ کے، کسی کے اشارے کے اوپر، کسی کی کال کے اوپر، کچھ بھی ایسا جس نے بھی کیا اس کے اوپر آرڈر پاس کریں، اس کو بتائیں کہ کیا ہوا تھا. یہ فیصلہ نہ صرف ذوالفقار علی بھٹو کے معاملے میں آنا چاہیے بلکہ اقامہ کے اوپر جو نواز شریف کا فیصلہ تھا اس کے اوپر بھی آنا چاہیے. اس کا 63A کا فیصلہ کیسے ہوا تھا اس کے اوپر بھی آنا چاہیے. بلے کا نشان کیسے گیا ہے PTI سے اس کے اوپر بھی آنا چاہیے. انصاف تو یہی ہوگا. کیا کہتے ہیں آپ؟ ملک صاحب بالکل میں آپ کی باتوں سے 100% متفق ہوں کہ یہ جو ہے بالکل پوسٹیومسلی ہونا چاہیے. ضیاء الحق کے خلاف یہ بالکل ہونا چاہیے، مولوی مشتاق کے ساتھ بالکل ہونا چاہیے، ان ججوں نے جنہوں نے پھانسی دی ہے ان کے خلاف بالکل ہونا چاہیے. اور یہ جو ہے تاکہ یہ آئندہ سے اس طرح کی رسم جو چل نکلی ہے وہ بند ہو. اور دوسری بات، خدا کا خوف کریں. 9 مئی اور 9 فروری کے درمیان جو کچھ ہوا ہے اس کو بھی خدا را 45 سال بعد انصاف مت دیجیے گا. ایک دوسرا پرائم منسٹر ہارٹ تھراب جو لوگوں کی دلوں کی دھڑکن ہے، اور ماشاءاللہ بیٹھے ہوئے ہیں عابد شیر علی صاحب، صفایا پھر ہے فیصل آباد میں سارے، ان کے انٹیریئر منسٹر صاحب بھی بری طرح ہار گئے ہیں. آفرین ہے عوام کی، پاکستان کے عوام کی، کہ انہوں نے 8 فروری کو اس کے باوجود کہ ہم سے بلہ چھین لیا گیا، اس کے باوجود کہ ہمارے امیدوار جو ہے وہ کیمپین نہیں کر سکے، میں خود نہ جلسہ کر سکا، نہ مجھے ریلی نکالنے دی گئی، نہ مجھے جلوس نکالنے دیا گیا، نہ کیمپین کرنے دی گئی، اور پھر بھی میں 45,000 ووٹوں سے 122 سے جیتا ہوں. ہم آگ کے دریا سے گزر کے اس وقت جو ہے، اور پھر بھی 8 فروری کو 180 سیٹیں ہماری جو ہے جیتی ہوئی، اور اگر ہمیں اقلیتی اور ہمیں خواتین کی نشستیں دیتے ہیں تو 235 پر ہم پہنچتے ہیں. سر خوش آئند فیصلہ ہے. میں ذوالفقار علی بھٹو کا یہ بہت خوش آئند فیصلہ ہے. ہم پہلے دن سے کہتے آئے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید ہے، اس کا عدالتی قتل ہوا ہے. سپریم کورٹ نے اپنے کلنک سے تو ماتھے سے تو کلنک کا ٹیکہ شاید صاف کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن اگر انصاف دینا ہے اور اس کو چوہے بلی کے کھیل کو ختم کرنا ہے تو پھر آپ کی تجویز سے میں 100% متفق ہوں. خدا را اس وقت عمران خان کو بھی پھر انصاف دیجیے گا. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائیے. ناظرین دیکھ لیں عابد شیر علی کی زبان کینچی کی طرح چلتی ہے، اور تمیز نام کی اس انسان میں جو ہے وہ کوئی چیز ہی نہیں ہے. ہر پروگرام میں یہ عظمی بخاری کی طرح لڑائی کرنے پر اتر آتا ہے. اور دیکھ لیں آج یہ ججز جو ہے ان پر اٹیک کر رہا ہے، مسلسل ان پر وار کیے جا رہا ہے. وہ جج ہمیشہ ان کو اچھے نہیں لگتے جو ان کے خلاف فیصلہ کرتے ہیں، اور جو ان کے حق میں فیصلہ کرتے ہیں وہ جج ان کے لیے بڑے نمایاں ہوتے ہیں. ناظرین دیکھ لیں عابد شیر علی کی زبان سے یہ آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ کس طرح یہ پروگرام شروع ہوتے ہی ایسے جذبات میں آ جاتا ہے، لڑائی پر اتر آتا ہے. اگر بعض پروگرام میں تو یہ دھمکیاں دینے بھی لگ جاتا ہے. لیکن ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی اور دیکھ لیں دوسری جانب لطیف کھوسا صاحب نے بالکل اس کو حقیقی آئینہ دکھایا ہے، ایک صبر اور تحمل کے ساتھ. اور انہوں نے سعد ندیم ملک صاحب کو کہا بھی ہے اگر یہ چپ نہیں کر سکتا، اگر مجھے اس نے گالیاں دینی ہے تو میں پروگرام سے اٹھ جاتا ہوں. ناظرین اس طرح کے چہرے، اس طرح کے لوگ مسلم لیگ نواز میں موجود ہیں، اور جب تک یہ لوگ نواز شریف کی پارٹی میں رہیں گے تو ملک خاک ترقی کرے گا. جن میں بات کرنے کی تمیز نہیں ہے یہ بات کرتے ہیں پاکستان کو ترقی دینے کی. ناظرین پھر ان بگوڑوں کے چکر میں عوام کس طرح آئے، ان کے گنونے چہرے، ان کے کالے کرتوت عوام کے سامنے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے، اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.